अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सुनने वालों को बिलाल महबूब चैनल पर खुश आमदीद। सबसे पहले दुआ कीजिए कि अल्लाह पाक तमाम बे औलाद अफराद को औलाद की नेमत से नवाजे। ऐसे अफराद को भी जो काफ़ी अरसे से बे औलाद हैं, औलाद के ख्वाहिशमंद हैं, और ऐसे अफराद को भी जो किसी न किसी बीमारी में मुब्तला हैं, ख़वातीन हों मर्द हों, जो भी हमारी बहन और भाई इस परेशानी से दो चार हैं, अल्लाह पाक उनकी परेशानी ख़त्म फरमाए, आसानियाँ फरमाए और औलाद की नेमत से नवाज दे। आमीन या रब्बल आलमीन। अपनी दुआएं कमेंट बॉक्स में लिख दिया करें और दूसरों की दुआओं पर आमीन कहा करें। इसी आमीन के साथ सबसे पहले आपको बताऊं कि जो ख़वातीन पानी की थैलियों या बच्चादानी की कमज़ोरी या रहम में सोजिश के हवाले से परेशान हैं, या उनको ये मालूम ही नहीं है कि उनके साथ ये मसला है, तो एक मालूमाती वीडियो देखना चाहती हैं, उसका इलाज जानना चाहती हैं, उसके लिए उन्हें क्या करना चाहिए, तो ये जो वजीफ़ा और तरीका, अलामात, वजूहात आसान इलाज के साथ हम दे चुके हैं, ये वीडियो ज़रूर देख लें। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है ख़वातीन के लिए। और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल जो पिछली वीडियो में भी पूछा गया कि अक्सर मर्द हज़रात के स्पर्म काउंट कम होते हैं, उनके लिए स्पेशल तौर पर मैंने वीडियो बनाई है जिसमें मैंने करशी की आसान 2 प्रोडक्ट भी बताई हैं, दवाई बताई हैं, जो इस्तेमाल करने से 15 दिन में ही 100% उनके स्पर्म काउंट का मसला, पस सेल का मसला और एक्टिव स्पर्म का मसला जो है वो हल हो जाएगा, बिल्कुल हल हो जाएगा। और साथ ही साथ एक वजीफा बताया है, वो मुकम्मल वीडियो देख लें। सच्चा वाकया भी है उसमें, एक भाई का जिनके साथ मसला था। इंशाल्लाह ताला मर्द हजरात का ये मसला भी हल हो जाएगा। ऐसी बहनें, ऐसे भाई जिनके साथ ये स्पर्म काउंट वाला मसला है, वो भी ये वीडियो आपको सामने नजर आ रही है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, वहाँ पर क्लिक करके आप देख लें। और साथ ही साथ ये 9 बातें जो मैंने अपनी एक वीडियो में बताई हैं, बहुत सी बहनें जो हैं इन 9 बातों का ख्याल नहीं रखती। इसके साथ साथ मैंने हमल ना होने की वजूहात और हमल ज़ाया होने की वजूहात के हवाले से मालूमाती वीडियो बनाई है, वो भी लाजमी देखें। ये 9 बातें आप लाजमी सुन लें, ये वीडियो देख लें, ताकि आपकी मालूमात में इजाफा हो और अब वो गलतियां आपसे ना हो जिसकी वजह से आप माँ नहीं बन पा रही, जिसकी वजह से उम्मीद नहीं हो रही। उम्मीद है आप ये तीनों वीडियोस मालूमात के लिए ज़रूर देखेंगी और अगर आपके साथ ये मसला है तो उन पर अमल भी ज़रूर करेंगी, या हमारे भाई इस पर अमल ज़रूर करेंगे। आज की जो वीडियो है, आज का जो वजीफ़ा है, ये या रहमानों के इसमें आज़म पर मुश्तमिल है। ये कलिमात अगर आप पढ़ लेते हैं 41 दिन तक, रोज़ाना 41 बार आप ये कलिमात पढ़ लेते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत से नवाज देंगे। चाहे कोई बीमारी है, चाहे कोई अंदरूनी मसला है, चाहे रूहानी मसला है, इंशाअल्लाह ताला आपका औलाद का मसला 41 दिन के अंदर अंदर हल हो जाएगा। बहुत से तो ऐसे लोग हैं जिन्हें अभी 41 दिन पढ़ते हुए पूरे ही नहीं हुए थे कि अल्लाह पाक ने उन्हें खुशखबरी दे दी। अगर आप भी चाहते हैं कि ये आसान अमल आप कर लें और अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत से नवाज दे, तो ये खुद भी करें, आगे भी जरूर शेयर करें। बहुत ही आसान है। कलिमात आप सुन लें, सामने भी आपको लिखे हुए नजर आ रहे हैं, मैं पढ़ के भी आपको सुना देता हूँ। या रहमान दुनिया वल आखिरति व या रहीमाहुमा, या रहमान दुनिया वल आखिरति व या रहीमाहुमा, या रहमान दुनिया वल आखिरति व या रहीमाहुमा, या रहमान दुनिया वल आखिरति व या रहीमाहुमा। ये कलिमात आपने 41 दिन तक रोज़ाना 41 बार पढ़ने हैं। किसी भी नमाज के बाद सिर्फ दिन में 41 बार आप पढ़ सकते हैं। चाहे नमाज पर बैठ जाएं, बावजू होकर बैठें और 41 बार पढ़ने के बाद अल्लाह पाक से दुआ मांगे कि अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत से नवाज दे। जिसने भी ये आसान अमल कर लिया है, अल्लाह पाक ने उसे औलाद की नेमत से नवाज दिया है। और जब भी जिंदगी में कोई मुश्किल आए, कोई दुआ की कबूलियत चाहते हो, कोई जायज़ हाजत हो जो पूरी ना हो रही हो, तब भी ये अमल किया जा सकता है। तब भी ये कलिमात अदा करके 41 मरतबा तो आप दुआ मांगे, 41 दिन तक कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला बहुत ही मुजर्रब अमल है। जिसने भी किया अल्लाह पाक ने उसकी हाजात को पूरा फरमाया है, औलाद वाले मसले को हल फरमा दिया है।
اللہ تعالیٰ کے نام میں بہت طاقت ہے، اللہ پاک جسے چاہے اولاد کی نعمت سے نواز دے، اور جو اس میں اعظم ہیں ان کی صفات جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، ان میں بہت برکت ہے، اور اللہ تعالیٰ کے جن ناموں کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس نے ان مبارک ناموں کو یاد کیا وہ جنت میں پہنچ گیا۔ ان میں ہر ایک کے معنی اور خواص الگ الگ ہیں۔ ہم نے اپنے چینل پر پہلے بھی اللہ تعالیٰ کے نام کے حوالے سے وظائف دیے ہیں، وہ بھی ضرور دیکھیں، اور اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں کو زبانی بھی یاد کر لیں تاکہ آپ کو ان کے ناموں کے فوائد برکات جان کر ان کا خوب جو ہے فائدہ ہو، اس کا آپ خوب ورد کریں اور آپ جنت میں پہنچ جائیں۔ اللہ پاک ہم سب کو دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے اور ہمیں پریشانیوں سے نجات عطا فرمائے، اور تمام بے اولاد افراد کو اولاد کی نعمت سے نواز دے۔ امید ہے آپ وہ تمام ویڈیوز بھی دیکھیں گے جو ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتائی ہیں۔ اگر آپ کا مسئلہ ہے اس حوالے سے اور یہ وظیفہ بھی ضرور کریں گے، ہماری ای میل آئی ڈی بھی آپ کے سامنے لکھی ہوئی آ رہی ہے۔ اگر آپ کو کوئی پرسنل مسئلہ ہے، کوئی دوائی پوچھنا چاہتے ہیں، اپنی رپورٹ سینڈ کر کے اس کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں ای میل آئی ڈی پر آپ پوچھ سکتے ہیں، سینڈ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہماری ٹیم آپ کو جواب دے گی اور آپ کی رہنمائی فرمائے گی۔ دعا کیجئے کہ اللہ پاک تمام بے اولاد افراد کو اولاد کی نعمت سے نوازے، ایسے افراد کو بھی جو کافی عرصے سے بے اولاد ہیں، اولاد کے خواہش مند ہیں، اور ایسے افراد کو بھی جو کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ہیں، خواتین ہوں مرد ہوں، جو بھی ہماری بہن اور بھائی اس پریشانی سے دوچار ہیں، اللہ پاک ان کی پریشانی ختم فرمائے، آسانیاں فرمائے اور اولاد کی نعمت سے نواز دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اپنی دعائیں کمنٹ باکس میں لکھ دیا کریں اور دوسروں کی دعاؤں پر آمین کہا کریں۔ اور اس وظیفہ کے حوالے سے خواتین ایک سوال کرتی ہیں کہ 41 دن وہ کیسے پورا کریں، اور جو خاص ایام ہیں ان میں کیا کریں۔ تو جب خاص ایام ہوں تو آپ نے یہ وظیفہ کرنا چھوڑ دینا ہے، اور جو باقی دن ہوں گے وہ بعد میں کمپلیٹ کرنے ہیں۔ یعنی کہ اگر آپ نے 20 دن کیا ہے اور بعد میں آپ کے خاص ایام آ گئے ہیں تو آپ نے جب وہ کمپلیٹ ہو جائیں غسل کرنے کے بعد، جو باقی 21 دن رہ گئے ہیں تو آپ وہ باقی 21 دن بعد میں پورے کریں، یا پھر اگر 10 دن کر لیے ہیں تو باقی آپ جو دن بچیں گے وہ بعد میں مکمل کریں گے۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر کسی بھائی کا یا کسی بہن کا کوئی سوال ہو تو ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہماری ای میل آئی ڈی آپ نے دیکھ لی ہے، ڈسکرپشن میں بھی میں دے دیتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے سامنے لکھی ہوئی آ جاتی ہے، وہ بھی دیکھ لیں۔ اور اگر آپ کا کوئی سوال ہے جو آپ کمنٹ باکس میں پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم سے پوچھ لیں۔ دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔ غم سبھی راہ تو تسکین میں ڈھل جاتے ہیں، غم سبھی راہ تو تسکین میں ڈھل جاتے ہیں، جب کرم ہوتا ہے، جب کرم ہوتا ہے، حالات بدل جا